स्टॉक मार्केट में मुसलसल नवे रोज कारोबार का मुस्बत आगाज, 121 पॉइंट्स की तेजी। 100 इंडेक्स 1,34,500 पॉइंट से तजावुज कर गया। मॉनसून का धुआंधार स्पेल, रात गए इस्लामाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश। अपारा, ब्लू एरिया, F8 और G6 में बादल बरसे। लाहौर में गरज चमक के साथ तेज बारिश, नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। शेखुपुरा में घर की छत गिर गई। मलबे में दबकर 2 बच्चे जाँ बहक, 2 जख्मी। गलियात, एबटाबाद और हवेलिया में वक्फे से बारिश। नदी नालों में तुग़यानी, बिजली की फराहमी मुअत्तल। पाक तुर्की ताल्लुकात नई बुलंदियों पर। तुर्क वजीर खारिजा हक्कान फिदान सरकारी दौरे पर पाकिस्तान पहुंच गए। एडिशनल सेक्रेटरी ने इस्तकबाल किया। तुर्की का आला सतह दिफाई और सिफारती वफ्द भी इस्लामाबाद में मौजूद। तुर्क वजीर दिफा हशर गोलर भी शामिल। वफ्द की वजीर आज़म शहबाज शरीफ समेत आला सिविल और अस्करी हुक्काम से मुलाकातें शेड्यूल। दौरा 2 तरफा ताल्लुकात में इंतहाई अहमियत का हामिल है, अहम फैसले मुतवक्के। रात के इलाके मुल्ला सई में मुसल्लह अफराद की घर में घुसकर फायरिंग, 2 भाइयों समेत 3 अफराद कत्ल। पुलिस के मुताबिक वाकया पुरानी दुश्मनी का नतीजा लगता है। डेरा इस्माइल खान में भी 2 ग्रुपों के दरमियान फायरिंग, 3 अफराद की जान गई। कराची के इलाके डिफेंस में फ्लैट से अदाकारा और मॉडल हुमैरा असगर की कई रोज पुरानी लाश मिली। पुलिस ने अदाकारा का शनाख्ती कार्ड हासिल कर लिया। लाश के पास से मिलने वाला मोबाइल नंबर भी इसी शनाख्ती कार्ड पर रजिस्टर्ड। मौत कैसे हुई, तहकीकात जारी। रावलपिंडी में टिकटॉक अकाउंट डिलीट न करने पर बाप की फायरिंग, बेटी को कत्ल कर दिया। थाना रवात में मुकदमा दर्ज, पुलिस ने मजीद तहकीकात शुरू कर दी। अमरीकी सदर और इस्राएली वज़ीर आज़म की व्हाइट हाउस में एक और बैठक, मुलाकात 1.5 घंटे जारी रही। नायब अमरीकी सदर JD वेंस भी मौजूद रहे। मुलाकात की तफसीलात मीडिया को जारी नहीं की गई। गजा जंगबंदी से मुतालिक कतरी वफ्द की भी व्हाइट हाउस में अहम मुलाकातें। सदर ट्रंप की प्यूटन पर तनकीद, रूस पर मजीद पाबंदियों का इंदिया दे दिया। और अमरीकी रियासत टेक्सास में सैलाब से तबाही, हलाकतों की तादाद 111 हो गई, 28 बच्चे भी शामिल। समर कैंप से बच्चों और काउंसलर समेत 41 अफराद ताहाल लापता। मजीद बारिश की पेश गोई के बाद इमरजेंसी नाफिज। गवर्नर टेक्सास का मुतासरा इलाकों का फजाई जायजा, अमरीकी सदर भी जुमे को मुतासरा इलाकों का दौरा करेंगे। तरक्की, बरामदात और बैरूनी सरमायाकारी में इजाफा हदफ। तरक्की का सफर तवील है, इसे मेहनत और बाहमी ताउन से तय करना होगा। वजीर आज़म शहबाज शरीफ की मारूफ कारोबारी शख्सियात से गुफ्तगू। बिजनेस कम्युनिटी के मसाइल के हल पर भी मुशावरत। पहले एक्सपोर्ट अब इंपोर्ट, गोरख धंधे से चीनी के दाम बेलगाम। वफाकी काबीना का बैरून मुल्क से 5 लाख टन चीनी फौरी मंगवाने का हतमी फैसला। इसहाक डार के जेर सदारत खुसूसी कमेटी के इजलास में चीनी दरामद करने की मंजूरी। दरामद हुकूमती शोबे के जरिए की जाएगी। इंतजामात मुकम्मल, फौरी अमल दरामद का आगाज। वजारत ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ के मुताबिक कीमतों में इस्तेहकाम लाने के लिए कदम उठाया गया। चीनी बरामद का फैसला तब किया था जब वाफिर मिक़दार में दस्तयाब थी। माजी में चीनी की मसनूई किल्लत पैदा करके कौमी खजाने पर बोझ डालकर सब्सिडी पर इन्हिसार किया जाता था। कोई शॉर्टेज नहीं है, ना शॉर्टेज होगी। नंबर्स और प्रोजेक्शन कर लिए हैं, कोई इंपोर्ट की जरूरत इंशाल्लाह नहीं होगी। अगर कोई आर्टिफिशियल शॉर्टेज करने की कोशिश करेगा तो हुकूमत फिर आईनी हाथों से उससे निपटेगी। मुल्क में चीनी की बरामद और दरामद का खेल, चीनी की कीमतों में होशरुबा इजाफा, जिम्मेदार कौन, फायदा किसको पहुंचा। बरामद के फैसले के वक्त चीनी की कीमत 140 रुपए फी किलो थी। अब मुल्क में चीनी 190 से 200 रुपए फी किलो में फरोख्त। लाहौर में निर्ख 18 से 20 रुपए फी किलो बढ़ गए। ज़राई तरक्याती बैंक में 11.5 अरब रुपए कर्ज किए, 11,500 फाइलें गुम। हुक्काम के मुताबिक फाइलों की तादाद 22,000 थी। 5,000 बेनजीर भुट्टो की शहादत पर चल गए। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने मामला महकमाना कमेटी के सुपुर्द किया। फैसलाबाद में ऑनलाइन फ्रॉड और जाली सरमायाकारी का बड़ा स्कैंडल बेनकाब। NCCIA का साबिक चेयरमैन फेस्को मलिक तहसीन आवान के घर पर छापा, बड़े कॉल सेंटर का इंकशाफ।
149 افراد گرفتار، خواتین اور 18 غیر ملکی بھی شامل۔ غیر ملکیوں کا تعلق فلپینز، سری لنکا، بنگلہ دیش، زمبابوے اور میانمار سے ہے۔ 7 مقدمات درج۔ حکام کے مطابق نیٹ ورک دھوکہ دہی سے عوام سے خطیر رقم بٹور رہا تھا۔ پشاور ہائی کورٹ نے خیبر پختونخوا اسمبلی کی مخصوص نشستوں پر حلف برداری کو روک دیا۔ الیکشن کمیشن کے 2 اعلامیے کل عدم قرار۔ عدالت کا 10 روز میں سیٹوں کی دوبارہ تقسیم کا حکم، 2 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری۔ علیمہ خان نے بانی پی ٹی آئی کے بیٹوں کی سیاست میں آنے کا اعلان کر دیا۔ کہا قاسم اور سلیمان جلد پی ٹی آئی میں شامل ہوں گے، دورہ امریکہ کے بعد پاکستان آ کر تحریک کا حصہ بنیں گے۔ بیرسٹر گوہر کی اڈیالہ جیل میں بانی سے ملاقات، سیاسی صورتحال اور پارٹی امور پر بات چیت۔ بولے آگے بڑھنے کے لیے سختیاں ختم کی جائیں۔ تحریک چلانا آئینی حق ہے، لیکن تحریک انصاف نے مذاکرات سے کبھی راہ فرار اختیار نہیں کی۔ فی الحال کسی قسم کا کوئی بیک ڈور ڈائیلاگ نہیں چل رہا۔ اسلام آباد کی عدالت کا 27 یوٹیوبرز کے چینل بلاک کرنے کا حکم۔ متی اللہ جان، اسد طور، صدیق جان، تحریک انصاف کے چینلز بھی شامل۔ فیصلہ ایف آئی اے کی ریاست مخالف مواد کی انکوائری کے نتیجے میں شواہد کی بنیاد پر کیا گیا۔ قانونی کارروائی ہو سکتی ہے۔ حکم نامے کا متن۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان کے زیر صدارت ایپیکس کمیٹی کا اجلاس۔ ریاست کے خلاف پروپیگنڈا کرنے والی سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے خلاف کارروائی تیز کرنے کا فیصلہ۔ انسدادی دہشت گردی ایکٹ کے رولز کو جلد ہی حتمی شکل دینے کی بھی ہدایت۔ سرفراز بگٹی نے کہا ریاست مخالف سرگرمیوں کو کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ پنجاب میں ریکارڈ مدت میں سڑکوں کا جال بچھایا۔ لوگ کہہ رہے ہیں ایسا لگتا ہے جیسے جنات کام کر رہے ہیں۔ 30 سال سے نظر انداز کی گئی شاہراہیں اب تعمیر ہو چکی۔ دوسرے صوبوں کی سرحد شروع ہوتے ہی معلوم ہو جاتا ہے پنجاب سے نکل آئے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا راولپنڈی میں خطاب، فلائی اوور اور انڈر پاس کا افتتاح۔ کہا جنوبی پنجاب میں پانی کی کمی کو دور کریں گے۔ دو ریاستی حل کے بغیر پاکستان اسرائیل کو تسلیم نہیں کرے گا۔ بہت سوچ سمجھ کر آگے بڑھنے کی ضرورت ہے۔ نون لیگ رہنما خرم دستگیر کی سما کے پروگرام ندیم ملک لائیو میں گفتگو۔ کہا 2 ریاستی حل کے لیے ابراہم ایکارڈ پر سب کو متحد ہونا ہوگا۔ بھارت کو اب کشمیر کا مسئلہ بھی دیکھنا ہوگا۔ امریکی صدر اور اسرائیلی وزیر اعظم کی وائٹ ہاؤس میں ایک اور بیٹھک۔ ملاقات 1.5 گھنٹے تک جاری رہی۔ نائب صدر جے ڈی وینس بھی موجود۔ ملاقات کی تفصیلات میڈیا کو جاری نہیں کی گئیں۔ غزہ میں بارود کی برسات، اسرائیلی طیاروں کی جنوبی اور شمالی علاقوں پر بمباری، مزید 25 فلسطینی شہید۔ صبح سے اب تک 70 شہادتیں۔ دوحہ میں اسرائیل اور حماس کے مذاکرات۔ ترجمان قطری وزارت خارجہ کے مطابق نتائج کے حصول کے لیے واضح ٹائم لائن نہیں دے سکتے۔ قطری وفد کی وائٹ ہاؤس میں بھی اہم ملاقاتیں۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی جدہ میں سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات۔ سعودی ولی عہد کا علاقائی تنازعات کے حل کے لیے بات چیت پر زور۔ ایرانی وزیر خارجہ نے اسرائیلی جارحیت کی مذمت کی۔ خطے کا استحکام برقرار رکھنے پر سعودی ولی عہد کی کوششوں کو سراہا۔ بنگلہ دیش کے خلاف پاکستان کے T20 اسکواڈ کا اعلان۔ محمد نواز کی واپسی، احمد دانیال اور سلمان مرزا بھی پہلی بار منتخب۔ سلمان آغا قیادت کریں گے۔ انجری سے 2-4 شاداب خان، حارث رؤوف شامل نہیں۔ وسیم جونیئر، حسن علی، نسیم شاہ، عرفان نیازی ڈراپ۔ 3 میچز کی سیریز کا پہلا ٹاکرا 20 جولائی کو ہوگا۔ سارے میچز ڈھاکہ میں ہوں گے۔